अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया के अंदर आए, लेकिन मौला ने ये नहीं फरमाया कि ऐ परवरदिगार, मौला ने ये नहीं फरमाया कि ऐ लोगों, ऐ मुसलमानों, हमने क्या है तुम्हें अपना नबी भेजा, लेकिन तुम पर एहसान फरमाया। लेकिन हजरत मोहतरम परवरदिगार आलम ने हजरत यानी तमाम अंबिया कराम को दुनिया के अंदर एक एक कर भेजा, लेकिन यह नहीं फरमाया था कि ऐ मुसलमानों, हमने तुम पर एहसान किया कि अपना यानी बे नबी को भेजा, लेकिन जब बारी आती है आमना के लाल की, जब बारी आती है मोहम्मद रसूलुल्लाह की, जब बारी आती है अब्दुल्ला के जिगर की, तो परवरदिगार आलम इरशाद फरमा रहा है, लक़द मन्नल्लाहु मुमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूला, क्या है मुसलमानों, हमने तुम पर एहसान किया है कि अपना प्यारा हबीब भेजा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा। हजरत परवरदिगार आलम ने दुनिया के अंदर बेशुमार अंबिया कराम को, रसूलाने इज़ाम को भेजा, लेकिन ये नहीं फरमाया था कि हम तुम पर एहसान कर रहे हैं। लेकिन जब बारी आती है आमना के लाल की, तो परवरदिगार आलम एहसान फरमा रहा है। इसकी वजह क्या है कि मौला ने ये क्यों फरमाया है कि ऐ मुसलमानों, हम तुम पर क्या है एहसान कर रहे हैं कि हम अपना हबीब भेज रहे हैं। आज हम यहाँ पर जो जमा है ये मेरे नबी का ही सदका है, एहसान नहीं है तो क्या है। आओ मैं आपको बताता हूँ, अगर दुनिया के अंदर इंसान कोई भी क्या है इबादत करता है, अगर उसकी नीयत क्या है इस तौर पर है, मिसाल के तौर पर अगर इंसान क्या है नमाजों की पाबंदी कर रहा है और उसकी ये नीयत है कि लोग मुझे देखकर ये कहें कि मैं नमाजी हूँ, अगर उसकी ये नीयत है कि लोग ये कहें कि ये नमाज पढ़ने वाला है, अगर उसकी ये नीयत है कि लोग उसको नमाजी कहकर पुकारे, तो उसकी नमाज कबूल नहीं है। और अगर हज़रत मोहतरम कोई इंसान अपने गांव के अंदर रहकर बहुत ही मालो ज़र को क्या है खर्च करता है, गरीबों को क्या है लुटा रहा है, अगर उसकी ये नीयत है कि लोग मुझे सखी कहें, तो हज़रत मोहतरम उसकी क्या है वो मालो दौलत परवरदिगार आलम कबूल नहीं फरमाएगा। अगर कोई इंसान ऐसा है जो क्या है लोगों की मदद कर रहा है और वो ये कहलाए कि मैं क्या है लोगों की मदद करने वाला हूँ, लोग मुझे ये कहें कि ये बड़ा अच्छा इंसान है, ये क्या है ये लोगों की मदद करता है। अगर कोई मिसाल के तौर पर अगर कोई आलिम दीन है, उसकी नज़र उसकी अगर नीयत ये है कि मैं तकरीर करूँगा या नाते मुस्तफ़ा पढ़ूँगा, अगर मैं अच्छी पढ़ूँगा तो लोग मुझे क्या है मेरी तारीफ करते हुए नजर आए, तो हज़रत मोहतरम दुनिया के अंदर कोई भी अगर इबादत है, अगर उसकी नीयत ये है कि लोग मुझे अच्छा कहें, लोग मुझे क्या है नमाजी कहें, तो परवरदिगार आलम उसकी इबादत को कबूल नहीं करता है। लेकिन अगर इंसान अपने घर के अंदर बैठकर मेरे मुस्तफ़ा पर दुरूद पढ़ेगा, तो मेरा महबूब खुद इरशाद फरमाता है कि दुनिया के अंदर इंसान चाहे कोई भी इबादत कर ले, अगर उसकी नीयत गलत है तो कबूल नहीं है। अगर मेरा ऊपर सच्चे दिल से एक मर्तबा दुरूद पाक पड़ेगा, अगर उसकी नीयत ये है कि लोग ये कहते नजर आए कि ये दुरूद पाक पढ़ने वाला है, फिर भी क्या है मैं उसकी दुरूद पाक को कबूल फरमा लूंगा। ये क्या है हमें नबी के सदक़े मिला, एहसान नहीं परवरदिगार आलम का तो क्या। और मैं आपको बताऊं, जब मेरा आमना का लाल दुनिया के अंदर आया, आमना के लाल मोहम्मद मुस्तफ़ा को जब ये मालूम हुआ कि आमना के लाल के दादा को मालूम हुआ कि मेरा बेटा दुनिया के अंदर, मेरा पोता, मेरा नाती दुनिया के अंदर आ गया है, बड़े ही खुशी के साथ मेरे हुजूर के दादा अब्दुल मुत्तलिब आए और आने के बाद हज़रत मोहतरम जैसे ही अपने कदम को गेट पर रखा और रखने के बाद आप क्या है वापस हो लिए, आंखों में आंसू आ गए। मेरे हुजूर के दादा जान क्या है रोने लगे।
حضرات محترم اس کی وجہ کیا ہے؟ میرے حضور کے دادا جان کیوں رونے لگے؟ اگر آج کیا ہے کسی کا جوان بیٹا دنیا سے گزر جاتا ہے، جوان بیٹا کیا ہے اگر دنیا سے کوچ کر جاتا ہے، اگر جوان بیٹا کیا ہے دنیا سے انتقال کر جاتا ہے تو باپ کو بڑا افسوس ہوتا ہے، باپ کیا ہے بڑے ہی افسوس اور زندگی گزارتا ہے۔ علماء اکرام لکھتے ہیں کہ اگر کسی کا جوان بیٹا دنیا سے انتقال کر جاتا ہے تو باپ کی کیا ہے کمر ٹوٹ جاتی ہے۔ اور حضرات محترم کون سا بیٹا جس بیٹے کے نطفے سے میرا آمنہ کا لال دنیا کے اندر آیا ہے، یعنی کون سا بیٹا جو سارے بیٹوں میں کیا ہے جو عبداللہ کے سارے بیٹوں میں حسین تھے، عبداللہ کے سارے بیٹوں میں کیا ہے بلند اخلاق والے تھے۔ حضرات محترم آمنہ کے لال کے مصطفیٰ جان رحمت کے کیا ہے دادا جان زاروں قطار رو رہے ہیں اور گیٹ سے باہر آتے ہیں، اپنے چہرے کو گھما لیا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ عبداللہ کی بیوی دیکھ لے، میرے مصطفیٰ کی والدہ محترمہ دیکھ لے کہ میرے سسر کیا ہے رو رہے ہیں اپنے بیٹے کی جدائیگی میں، اپنے بیٹے کے انتقال ہونے کے وجہ سے کیا ہے میرے کیا ہے سسر رو رہے ہیں۔ حضرات محترم دادا جان نے اپنے چہروں کو کیا ہے گھما لیا ہے اور اپنے آنسوؤں کو پوچھنے کے بعد اندر داخل ہوتے ہیں۔ جب داخل ہوتے ہیں جب حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا دیکھتی ہیں کہ آج میرے سسر کیا ہے روتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ حضرت محترم دادا جان ارشاد فرماتے ہیں کہ اے آمنہ بیٹی میرے پوتے کو مجھے دکھاؤ، میں اپنے پوتے کو کیا ہے دیکھنا چاہتا ہوں۔ حضرات محترم ادھر کیا ہے حضرت آمنہ بھی رو رہی ہیں کیونکہ عبداللہ دنیا سے جا چکے ہیں۔ ایسے وقت میں ایسے محال میں اگر عورت کو کیا ہے سب سے زیادہ ضرورت ہے وہ کیا ہے شوہر کی پڑا کرتی ہے۔ حضرات محترم عبداللہ دنیا سے انتقال کر چکے ہیں، پروردگار عالم نے اپنے حبیب کو کیا ہے دنیا کے اندر جب بھیجا ہے تو یتیم بنا کر بھیجا ہے۔ پروردگار عالم نے اپنے حبیب کو جب دنیا کے اندر مبعوث فرمایا ہے تو یتیم بنا کر بھیجا ہے۔ اس کی یعنی بے شمار حکمتیں ہیں، پروردگار عالم کی حکمتیں کون سمجھ سکتا ہے، اس کی حکمتیں کون جان سکتا ہے۔ حضرت میں سے ایک حکمت یہ بھی ہے کہ حضرات محترم میرے اللہ کا پیارا حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بچہ کیا ہے یتیم پیدا ہو اور اس کی والدہ محترمہ یہ سوچتی ہو کہ میرا سرتاج نہیں ہے، میرا گھر والا نہیں ہے، تو میرا مصطفیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ عورت کیا ہے حضرت آمنہ کا نام لے لے، اللہ رب العالمین اسے کیا ہے صبر عطا فرمائے گا۔ اگر کوئی بچہ یتیم پیدا ہوتا ہے اور حضرات محترم اس بچے کے گھر میں کیا ہے کوئی شادی کا پروگرام ہے، اس بچے کے گھر میں کیا ہے کوئی پروگرام ہے، کوئی کیا ہے فنکشن ہے، اور حضرات محترم اور بچے کیا ہے اپنے باپ کی انگلی پکڑ کر چل رہے ہیں، کوئی تو اپنے باپ کے ساتھ کیا ہے اپنے باپ کے ساتھ عیدگاہ جاتا ہوا نظر آ رہا ہے، کوئی تو اپنے باپ کے ساتھ کیا ہے شادی کے فنکشن میں جاتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ کوئی آیا نہ آیا کون پڑھے گا؟ بار بار ویٹ ہو گئے پڑے تم، ابھی کوئی ہے پڑھنے والا؟ ہمارا تو موبائل نہ ہے، ابھی کوئی پڑھنے والا ہے باہر کے آئے نہیں۔